अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ खैर आफियत से होंगे और काफ़ी अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल JF दीन की दावत। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली मरतबा तशरीफ लाएँ तो प्लीज़ सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है ज़िना करने वाले का क्या होगा, और ये वीडियो हम लेकर आए हैं एक चैनल से, और इसमें से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब बता रहे हैं कि ज़िना करने वालों का क्या होगा। कुछ भाई हैं हमारे जो गुनाहों की तरफ इतने मुलविश हो गए हैं, इतनी ध्यान उनका इस तरफ इतना हो गया है कि उनका बग़ैर ज़िना किए दिल ही नहीं लगता है। यानी इतने गिरफ्तार हो चुके हैं वो ज़िना के अंदर कि उनका एक एक लम्हा ज़िना में ही गुजर जाता है। अगर आंखों से देखना भी गुनाह है, कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो आंखों से देखने भी गुनाह होते हैं। तो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने पूरा बताया है कि किस तरह का ज़िना होता है और क्या क्या गुनाहों की सज़ा मिलेगी हमें। तो इसके माध्यम से हम वीडियो को लेकर आए हैं। पहले आप मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के इस बयान को सुने, और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब बता रहे हैं कि ज़िना करने वालों का क्या हाल। जो सूरह है जिसकी शुरुआत है रब्बे जुल जलाल यूं फरमाता है, क़द अफ़लहल मुमिनून, ईमान वाले कामयाब हो गए। कामयाब होंगे नहीं, हो गए। तहकीक के बेशक ईमान वाले कामयाब हो गए। आप सवाल करेंगे ईमान वाले कामयाब हो गए तो फिर हम कौन लोग हैं जो नाकाम पड़े हुए हैं? हमारी कामयाबी कहाँ है जो कुरान कह रहा है? अल्लाह ताला कामयाब मोमिनीन किसको कह रहा है? पहली चीज नमाजों की पाबंदी, दूसरी चीज बेहयाइयों से बचने वाले, तीसरी चीज ज़कात को सही अदा करने वाले। आगे एक बहुत बड़ी चीज आ रही है। अल्लाह फरमाता है वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफ़िज़ून, वो मोमिन कामयाब हैं जिन्होंने अपने शर्मगाहों की हिफाजत की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है हमारी जिंदगी में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस पाक में यूं इरशाद फरमाया, मन यज़मनु ली मा बैन इलियतैहि व मा बैन लिहयैहि अज़मनु लहुल जन्नह, और कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने मुझे दो चीजों की हिफाजत की जमानत दे दी, मैं उसके जन्नत में ले जाने की जमानत देता हूँ। पूछा वो कौन सी दो चीजें हैं? हुजूर फरमाते हैं, एक वो जो दो जबड़ों के बीच में है, जुबान, और दूसरी वो जो दो रानों के बीच में है, शर्मगाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई भी बंदा ये दो चीजों की हिफाजत की मुझे जमानत दे दे, मैं उसको जन्नत में ले जाने की जमानत देता हूँ। अज़मनु लहुल जन्नह, मैं लेके जाऊंगा। ये दो चीजें हिलाकत में डालती हैं इंसान को। जुबान या तो बेहयाइयां ऐसी करवाती, कई लोगों के दिल इससे छलनी हो जाते हैं, जख्मी होते हैं। जुबान से ही तो बहुत सारे मामलात होते हैं। देखिए शरीयत के भी कई अहकाम जुबान पर रखे गए हैं। आप इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं इसी जुबान से कलमा तैयबा पढ़ करके। आप निकाह के बंधन में बंध रहे हैं इसी जुबान से कबिलतु कह करके। और यही जुबान है जब तुमसे कुफ्र करवा दे तो इस्लाम से भी निकाल देगी। यही जुबान है जब लफ्ज तलाक निकाल दे तो तुम्हारी बीवी को हमेशा के लिए निकाल देगी। जुबान है बड़े बड़े काम कर जाती है, जिंदगियां इधर से उधर हो जाती हैं। और इसी जुबान को हुजूर ने फरमाया ये तुम्हें जन्नत में भी ले जाएगी और दोज़ख में भी ले जाएगी। दोनों चीजें कर सकती है ये जुबान। देखने में बहुत हल्की है, और इसीलिए एक रिवायत में ये है कि जैसे ही सुबह इंसान उठता है, इसके तमाम आज़ा, हाथ, पैर, आंख, कान, नाक, सब जुबान के पास अदब से खड़े होते हैं और कहते हैं, ए जुबान, तो तमाम मोमिनीन के सामने दो, मोमिनीन को गवाह बनाओ इनकी सजा का। ये इबरत के लिए सजा दी गई है। ये इस्लामी सजा ये किसके लिए है? गैर शादीशुदा के लिए। शादीशुदा हो तो कहा गया पत्थरों से हिलाक करते हैं, रज्म। इस्लाम में ये दो सजाएं हैं जिना पर। जिना है क्या चीज? गैर शरई तरीके से मर्द का औरत से मिल जाना। हर मर्द को अल्लाह ताला ने हलाल तरीका अता फरमाया, निकाह के जरिए किसी भी खातून को अपनी औरत बना ले, बीवी बना ले। लेकिन किसी ने बगैर निकाह के किसी भी अनजान औरत से
اپنے جسمانی تعلق قائم کیا، اسی کو زنا کہا ہے شریعت میں۔ اور یہ زنا اتنا سخت گناہ ہے، حدیث پاک میں جس وقت بندہ زنا کر رہا ہوتا ہے تو اس کا ایمان اٹھا لیا جاتا ہے۔ ایمان کی حالت میں کوئی زنا کر ہی نہیں سکتا، ایمان اس کا اٹھا لیا جاتا، معلق ہوتا ہے، جب تک وہ توبہ نہ کرے ایمان اس کا لٹکا ہوتا ہے۔ یہ بہت ہی عظیم گناہ ہے، بلکہ یہ بھی فرمایا گیا جس وقت ایک مرد اجنبی عورت جس سے اس کا حلال رشتہ نہیں، یعنی نکاح کے ذریعے سے رشتہ نہیں، غیر عورت، پرائی عورت اس سے شہوت سے ملتا ہے، اللہ اکبر، فرمایا کہ اللہ کا عرش ہلنے لگتا ہے اور ملائکہ غضب میں آتے ہیں، عرض کرتے ہیں مولا اس پر پتھروں کی بارش کر دے۔ رب تو کریم ہے، رحیم ہے، مہربان ہے، جو بندوں کو مہلت دیتا ہے توبہ کی، باز آنے کی، پلٹ آنے کی۔ ایسے بہت ہے دنیا میں جنہوں نے زنا سے اپنے دامن کو داغدار کر لیا ہے، اور کچھ کا تو پیشہ ہے، کچھ کا تو عادت ہے، ان کی عادتیں ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، قرآن کا حکم سنو، اس میں کسی کی رعایت نہیں کی گئی۔ ایسے کئی واقعات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آئے۔ ایک خاتون تھی، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آئی، پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے زنا ہو گیا ہے، کیا کروں؟ کہا شادی شدہ؟ ہاں، پتھروں سے ہلاک کیا جائے گا۔ اس نے کہا کہ مجھے منظور ہے، مجھے پاک کر دیجیے۔ وہ خواتین تھی اس زمانے کی، انہیں ڈر تھا کہ آخرت میں کیا سزا ہوگی۔ حضور آپ دنیا میں مجھے پاک کر دیں، آخرت کا میں جھیل نہیں سکوں گی، کیونکہ آخرت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن کچھ ایسے لوگوں کو لایا جائے گا جو ننگے ہوں گے، بغیر لباس کے ہوں گے، اور کچھ ملائکہ بہت ہی سخت ڈراؤنی شکل کے اپنے ہاتھوں میں لوہے کی سلاخیں گرم تپا رہے ہوں گے جس سے آگ کے شعلے نکل رہے ہوں گے۔ وہ لوہے کی سلاخیں تیزی سے لا کر ان کی شرمگاہوں میں ڈالیں گے، جس سے وہ پوری چیخ ایسی ماریں گے کہ اہل محشر ہلنے لگیں گے، سب ڈر جائیں گے، اور پوچھا جائے گا یہ کون لوگ ہیں جن کو اتنی سخت سزا دی جا رہی ہے محشر میں؟ کہا جائے گا یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت نہیں کرتے تھے، یہ زنا کرنے والے لوگ ہیں۔ قیامت کے دن ان کو سخت اذیت میں، اور پھر یہاں تک کہ فرمایا ایک حدیث پاک میں ان کی شرمگاہوں سے اتنی تیز بدبو نکلے گی کہ جہنم پناہ مانگنے لگے گا، اے اللہ ان کی بدبو سے مجھے اذیت ہو رہی ہے۔ یہ زنا والوں کی کہ انجام قیامت کی مختصر سی لذت کے لیے لوگ اپنی تمام روایات چھوڑ دیتے ہیں، اپنی انسانیت بھول جاتے ہیں، اپنے تمام خوف و خشیت، ایمان، عقیدہ سب بھول جاتے ہیں تھوڑی سی لذت کے لیے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں حلال طریقہ رکھا ہے، دیا ہے، اور ابلیس لعین چاہتا ہے کہ تم حرام طریقے سے حاصل کرو۔ دیکھو کیا دنیا میں اللہ چور کو رزق نہیں دیتا؟ رزق تو اسے بھی مل رہا ہے اور تمہیں بھی مل رہا ہے، لیکن فرق دیکھو، اس کا جو رزق آتا ہے چوری کر کے، وہ حرام طریقے سے، اور تمہارا کما کر کے آ رہا ہے۔ یعنی مولا تعالیٰ نے راستے تو سب رکھے ہیں، یہ تم اپنے ہاتھ سے کرتے ہو۔ ایک بندہ ہے، خوبصورت عورت لڑکی کو اپنی بیوی بنایا نکاح کے ذریعے سے، کام وہ بھی وہی کرتا ہے، اس کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے، اور ایک وہ ہے جس نے نکاح نہیں کیا، چپکے سے، چوری سے دوسری خاتون کے ساتھ اپنے جسمانی تعلق قائم کیا۔ ہونا تو وہی ہے، لیکن دونوں میں اتنا بڑا فرق ہے کہ زانی پر اللہ اور اس کے فرشتے اور نبیوں کی لعنت ہے، اور نکاح والے کے متعلق اللہ اکبر، حدیث پاک میں ہے جس نے اپنی بیوی کو ایک لقمہ بھی کھلائے اسے صدقے کا ثواب دیا جائے۔ اور پھر ان دونوں کی زندگی پر فرشتوں کی رحمتیں، اور انہیں کہا جائے گا مبارک ہو تم نے اپنے فرض کی، اپنے شرمگاہ۔ ناظرین اکرام، آپ نے دیکھ لیا کہ مفتی سلمان اظہری صاحب نے پورا خلاصہ کر دیا کہ زنا کرنا کیا ہوتا ہے، کس طرح سے زنا ہوا کرتا ہے، اور زنا کرنے والے کا کیا ہوگا۔
अगर आपको ये वीडियो देख ली है आपने तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि जिना क्या होता है, जिना करने वालों का क्या हाल हुआ करता है और उनके क्या अज़ाब हुआ करते हैं। तो अगर आपने देख ही लिया है तो अगर कोई भाई हमारा जिना करता है तो हमें चाहिए कि उस भाई को कि अल्लाह पाक से तौबा करें। तौबा का दरवाज़ा खुला हुआ है। जब भी हम तौबा करेंगे अल्लाह पाक हमारी तौबा को कबूल कर लेगा, लेकिन तौबा करने का ढंग होना चाहिए। ऐसा नहीं कि तौबा इस्तगफार, इस तरह से तौबा नहीं हुआ करती है। तौबा नाम है, मस्जिद में जाकर तौबा करें, नमाज की दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें नमाजी बनाते, आज से हम इस तौबा को करते हैं, तौबा इस्तगफार करते हैं। तो इस तरह से अगर हम दुआ करेंगे अल्लाह पाक से तो अल्लाह पाक ज़रूर हमारी तौबा को कबूल कर लेगा। और अल्लाह पाक जब हमारी तौबा को कबूल कर लेगा तो हमारी दुनिया भी संवर जाएगी और आखिरत भी संवर जाएगी। अगर आपको हमारी इस वीडियो में पसंद आई हो वीडियो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।